बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि सुप्रीम कोर्ट के दो जस्टिस साहबान जिन्होंने इस्तीफा दिया था, उनके बाद हाई कोर्ट के दो जस्टिस साहबान ने भी आज इस्तीफा दे दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस जस्टिस सरदार इजाज साहब खान और लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा साहब ने भी आज इस्तीफा दे दिया है। क्योंकि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस हैं, इसके अलावा सरदार इजाज साहब खान के अलावा कुछ 4-5 जजेस और भी हैं, जिनके हवाले से ये कहा जा रहा है कि वो भी अब आने वाले दिनों में इस्तीफा दे सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा साथ आपको ये भी बता दूं, क्योंकि कल के वीडियो के अंदर भी मैंने आपके सामने एक चीज रखी थी कि ARY के ऊपर जो एक निज़ाम का एक खूबसूरत चेहरा है, जिसको हम फैसल वाडा कहते हैं, उन्होंने बड़ी बबांग दुहल एक गुफ्तगू की थी, एक तकरीर की थी, जिसके अंदर उन्होंने ये कहा था कि इन्होंने अपनी कोई जागीर समझी हुई है, हम देखेंगे कि ये कैसे ट्रांसफर नहीं होता। यानी एक सिस्टम का एक मैसेज था जो उन्होंने कन्वे किया था। ट्रांसफर फॉल वाले जो एक मामला है, इसके ऊपर काफ़ी कंट्रोवर्शियल चीज़ें थी, लेकिन इस हवाले से जो सिस्टम की जानिब से एक पैगाम आया था, अब उस पैगाम का ये नतीजा है। और इसके साथ क्योंकि 27वीं आईनी तरमीम बाकायदा तौर पर अब आइन का हिस्सा बन चुकी है, इवन कि आज तो जो आर्मी और इसके बाद फिर एयरफोर्स और फिर नेवी के हवाले से जो एक तरमीमी बिल था, वो आज भी उसके ऊपर सदर पाकिस्तान ने दस्तखत भी कर दिए और आज वो भी आइन का एक हिस्सा बन चुका है। 27वीं आईनी तरमीम के बाद दो जस्टिस साहबान जो सुप्रीम कोर्ट के थे, सीनियर तरीन थे, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर बिनल्ला ने इस्तीफा दिया था। और उसके बाद फिर और जस्टिस साहबान भी थे, इवन के जस्टिस मुनीब का भी यह कहा जा रहा था कि फुल कोर्ट के अंदर वो अपना इस्तीफा जमा कराएंगे। फिर कल ये कहा गया कि फुल कोर्ट हुई है, लेकिन हमारे कोर्ट रिपोर्टर इस चीज़ की बाकायदा ये तस्दीक कर रहे थे कि फुल कोर्ट इजलास नहीं हुआ। हालांकि एलामिया तो जारी किया गया, यानी ना सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कोई तस्वीर जारी की गई और ना ही कोई इस किस्म की चीज़ हमें मिली। हाँ, सिर्फ जियो न्यूज़ ने इस खबर को चलाया और ये कहा कि 19 में से 17 जस्टिस साहबान ने फुल कोर्ट बेंच के अंदर फुल कोर्ट इजलास के अंदर शिरकत की और उसमें जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस मुनीब अख्तर उस इजलास में शामिल नहीं थे। हालांकि कोर्ट रिपोर्टर इस चीज़ की बाकायदा तस्दीक करते हैं कि 2 बजे तक सिर्फ 6 जस्टिस साहबान वहाँ पे मौजूद थे, इसके अलावा नहीं। और ये कहा गया कि वाज़ेह तौर पर कि कोई फुल कोर्ट इजलास नहीं हुआ, इसी वजह से उनकी तस्वीर भी जारी नहीं हुई और जस्टिस मुनीब का इस्तीफा भी वहाँ से इस वजह से नहीं आया। कल की वीडियो के अंदर मैंने आपके सामने एक चीज़ ये रखी थी कि लाहौर के अंदर जुमेरात वाले दिन एक इजलास मुनक्किद किया जा रहा है, एक कन्वेंशन हो रहा है, जिसके अंदर जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर बिनल्ला ने जाकर खिताब करना है। और क्योंकि आपको शायद ये याद होगा, जब इफ्तिखार चौधरी की एक तहरीक चली थी, तो उसमें जो अतर मिनल्ला साहब का एक बड़ा किरदार रहा, वो तकारीर भी वहाँ पे करते रहे और वो इस तहरीक को लीड भी एक किस्म का वो करते रहे। लेकिन अब यानी ये नज़र आ रहा है कि अतर मिनल्ला की एक सोच है कि वो तहरीक को लेकर चलना चाहते हैं, वो उसको लीड करना चाहते हैं। वो लाहौर के अंदर जा रहे हैं, वो कन्वेंशन में खिताब करेंगे और उसके बाद फिर आगे पता ये चलेगा कि हमें मोमेंटम कैसा बनता है और आगे एक प्रोसेस क्या है। क्योंकि अब तक कोई सूरत हाल सिर्फ ये थी कि 2 जस्टिस साहबान ने इस्तीफा दिया है, आज मजीद 2 जस्टिस साहबान जिनका हाई कोर्ट से ताल्लुक है, उन्होंने इस्तीफा दिया है। तो अब मामला जो है वो थोड़ा सा गंभीर होता हुआ हमें नजर आ रहा है, क्योंकि लाहौर बार ने जो आईनी अदालत है उसका बाकायदा बाइकआउट कर दिया है। कराची बार ने इस हवाले से अपना एहतजाज भी रिकॉर्ड कराया है। जबकि इसके अलावा अगर पंजाब बार कौंसिल की बात की जाए या सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की बात की जाए, तो उन्होंने आईनी अदालत या फिर जो 27वीं आईनी तरमीम है उस हवाले से इत्मीनान का इजहार किया है। ज़ाहिर सी बात है, उन्होंने इत्मीनान करना है, क्योंकि वहाँ पे अक्सरियत एहसन बून ग्रुप या फिर आज़म नज़ीर तारक ग्रुप की है, तो वो इस हवाले से मेरे ख्याल में कोई अनहोनी नहीं है। अब हमने ये देखना है कि क्या बाकी इस्तीफे आते हैं और जिन 2 जस्टिस साहबान जिनका हाई कोर्ट से ताल्लुक है, उनके इस्तीफे कब मंजूर होते हैं और बाकी किन जस्टिस साहबान के इस्तीफे आते हैं। तो ये एक मोमेंटम जो है हमें बज़ाहिर एक बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि अभी बहुत से नाम ऐसे हैं जिनका ताल्लुक इस्लामाबाद हाई कोर्ट से है, जिनका ताल्लुक सुप्रीम कोर्ट से है, जिनका ताल्लुक लाहौर हाई कोर्ट से है। उनकी जानिब से इस्तीफे आ सकते हैं, लेकिन सिस्टम की जानिब से भी एक पैगाम जो फैसलवाड़े के थ्रू दिया गया था
کہ جو استعفے آئیں گے وہ منظور بھی ہوں گے، تو اس کے بعد پھر وکلاء تحریکیں یا باقی تحریکوں کا کیا بنے گا یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ پر ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں، یہ ایک بڑی خبر تھی، لیکن اس کے ساتھ آج پورے میڈیا کے اوپر جو کردار کشی کی جاتی رہی وہ عمران خان کی اہلیہ بشریٰ بی بی کی۔ اب یہ یعنی کیونکہ اچھا اس سے پہلے ہم نے اس قسم کی بے شمار کہانیاں سن چکی ہیں، ایون کہ جیو نیوز کے اوپر ایک خبر چلائی گئی بشریٰ بی بی کے حوالے سے، ان کی کردار کشی کے حوالے سے کہ وہ جادو ٹونا کرتی تھی، وہ ایسے کپڑے پہنتی تھی، گوشت خان صاحب کے گرد گھمایا جاتا تھا وغیرہ وغیرہ، یعنی اس قسم کے بے شمار الزامات جو پہلے ہم سن چکے ہیں۔ آج وہ عمر دراز گوندل صاحب ہمارے ایک جرنلسٹ ہیں، بڑا خوبصورت انہوں نے ٹویٹ کیا، وہ ٹویٹ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ بشریٰ بی بی کو اگر پابند سلاسل کرنے سے آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوا تو آپ واقعی قابل ترس ہیں، اور بالکل بات انہوں نے درست کی ہے۔ اور آگے بڑا بہترین لکھتے ہیں کہ یہ سب رام کہانیاں تو پہلے ہی سنائی جا چکی ہیں، حتیٰ کہ عدت کیس والی کالک بھی منہ پر مل لی گئی۔ بالکل عدت کیس کے باوجود، یعنی اتنا کیس گھٹیا قسم کا جو آپ نے کیا اور اس کے بعد پھر اس کیس کے اندر سزا بھی دلوائی، اگر اس کے باوجود اس کی کردار میں کوئی فرق نہیں پڑا تو پھر میرے خیال میں پھر اس قسم کی باقی جو بچی کچی کہانیاں ہیں اس سے کوئی نہیں پڑا۔ اچھا جی، صرف ایک آج پراپرلی ایک پراپاگنڈا کیا گیا، یا صرف یعنی عظمیٰ بخاری نے اس کے اوپر پراپرلی گفتگو کی ہے، اس کے اوپر وہ ہمارے عطا تارڑ نے باقاعدہ اس کے اوپر گفتگو کی ہے۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ عمران خان کے فیصلے روحانیت کا لبادہ اوڑھے ان کی اہلیہ کرتی تھی۔ عطا تارڑ، یہ عطا تارڑ کی جانب سے کہا گیا ہے، جبکہ عظمیٰ بخاری کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ مریم نواز اور رانا ثناء اللہ کو بشریٰ بی بی کی فرمائش پر ذہنی ٹارچر کیا جاتا تھا۔ اب اندازہ کریں، آج مریم نواز کی حکومت میں بشریٰ بی بی کو جیل میں بی کلاس کی مکمل سہولیات دی جا رہی ہیں۔ یہ اپنا اپنا ظرف ہے، بالکل ظرف تو اپنا اپنا ہے۔ بے شمار ایسی خواتین ہیں جو بے گناہ تقریباً 2 سال سے قید ہیں، اور اس کے علاوہ اور بے شمار کیسز ہیں جس کے اوپر اگر ہم ڈسکس کرنے بیٹھ جائیں تو ویڈیو کافی لمبی ہوگی۔ یعنی بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو الیکٹرانک میڈیا کے چینلز ہیں وہ بھی آج پراپاگنڈا کر رہے تھے، ایون کہ آج تو ایکسپریس نے حد ہی کر دی۔ ایکسپریس نے مومنہ باسط جو پاکستان تحریک انصاف کی ایک رہنما ہے، ان کی تصویر لگا دی بشریٰ بی بی، یعنی ظاہر سی بات جلتی تھی، ریٹنگ کا چکر تھا، یا کیونکہ وہ مالکوں کا پیچھے آرڈر تھا کہ آپ نے آج یہ کام کرنا ہے، تو جو یعنی بندے تھے وہ بھی یہی کام پہ لگے ہوئے تھے، جو چینل تھے وہ بھی یہی کام کے لگے ہوئے تھے، سب کا آج کام ایک ہی تھا کہ بشریٰ بی بی کی کردار کشی کرنی ہے۔ لیکن میں آپ کے سامنے جو عمر دراز گوندل کا ایک ٹویٹ رکھا ہے، میرا اس کے اوپر تجزیہ وہی ہے کہ اگر یہ رام کہانیاں کچھ کر سکتی ہوتی تو یہ پہلے کر چکی ہوتی۔ اب معاملہ کافی آگے جا چکا ہے، اب کردار کے اوپر، عدت والے کیس کے بعد بھی کردار کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑتا، تو ان کہانیوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ جو کرنا چاہیں وہ کر لیں۔ تو بہرحال یہ ایک اپڈیٹ تھی جو پولیٹیکل ڈیولپمنٹس تھی پاکستان کے اندر، کیونکہ ججز کے خصوصاً جو استعفے آ رہے ہیں وہ انتہائی سنجیدہ اور انتہائی تشویشناک صورتحال ہے۔ بہرحال اس حوالے سے مزید آنے والے جو چیزیں بھی ہوں گی، جو ڈیولپمنٹ بھی ہوگی، میں ضرور آپ کے سامنے رکھوں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔